वतन के शहदा पे नाज हमको, ये नाज हमको सदा रहेगा। यौम तकरीम शहदाए पाकिस्तान GHQ में यादगार शहदा पर मरकजी तकरीब। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक। आर्मी चीफ की यादगार शहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। तकरीब में साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड बाजवा समेत आला अस्करी हुकाम की शिरकत। पाक फौज शोहदा के बच्चों की वारिस है। सिपा सालार जनरल आसिम मुनीर की शोहदा के बच्चों से मुलाकात में इजहार ख्याल। क्या शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों की बदौलत आपसे हमारा रिश्ता मिसाली और हमेशा कायम रहने वाला है। पाक फौज हमेशा आपके साथ शाना बेशाना खड़ी रहेगी। बहुत दुखी हैं यहाँ पर रेडियो पाकिस्तान की जो इमारत है वहाँ पे आके। ये वो तारीख़ी इमारत है जहाँ पर 13 और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान की आज़ादी की सदाएं बुलंद हुई और पूरी दुनिया को इस तारीख़ी सेंटर से बताया गया कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह मार्ज़ वजूद में आ चुका है। कौमी विरसे की जान से बढ़कर हिफाजत की जाती, यहाँ आग लगा दी गई। वज़ीर आज़म का पेशावर में रेडियो पाकिस्तान के दौरे पर खिताब। कहा, जहाँ से आज़ादी की सदाएं बुलंद हुई इसको जला देना कहाँ की हुब्बुल वतनी है। शरपसंदों ने यादगार चाही को जला दिया, रेडियो पाकिस्तान को आग लगा दी। इनमें और मुल्क दुश्मनों में क्या फ़र्क रह गया। दौरा पेशावर के दौरान गुफ्तगू, रेडियो पाकिस्तान का भी दौरा किया। हमारे शोहदा हमारा फ़ख्र हमारा गरूर। यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान नेवल हेडक्वार्टर, एयर हेडक्वार्टर, रेंजर्स हेडक्वार्टर, कोर कमांडर मुल्तान और पेशावर किला बाला हिसार समेत अहम मकामात पर शोहदाए वतन की कुर्बानियों को सलाम पेश करने के लिए तक़रीब का अहतमाम। अर्ज़े पाक पर जाने निछावर करने वालों की कब्रों पर हाजिरी दी गई और फूल चढ़ाए गए। शहर शहर में तक़रीब। हम अपने शहदा को नहीं भूले। मेजर शब्बीर शरीफ शहीद, कैप्टन सलेमान शहीद और मेजर अजीज भट्टी शहीद निशान हैदर को भी खराज अकीदत पेश किया गया। कैप्टन कर्नल शेर खान के मकबरे पर खसूसी तकरीब का एहतमाम। कोर कमांडर पेशावर ने कब्र पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। मसीही बरादरी से ताल्लुक रखने वाले, वतन पर जान कुर्बान करने वाले मेजर सरमस रऊफ की कब्र पर हाजिरी। पाकिस्तान के बहादुर सपूत आला तरीन फौजी एजाज निशान हैदर पाने वाले कम सिन तरीन पायलट ऑफिसर राशिद महनाज शहीद को यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान के मौका पर खराज अकीदत। पाक फजाइया के शोबाए ताल्लुकात आमा ने एक मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म जारी कर दी। सियासी क़यादत का यौम तकरीम शहदाए पाकिस्तान पर शहदा को खैराज अकीदत। सदर मुमलकत कहते हैं, पूरी कौम को अपने बहादुर शहदा पर फख्र है। मुल्क की सालमियत और सलामती हमारे शहदा की गिरां कदर खिदमात के बगैर मुमकिन नहीं। आज यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान पर 9 मई का इनकार करें। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का समाजी राब्ते की वेबसाइट पर पैगाम। कहा, आज यौम तकरीम शोहदा पर शोहदा, गाजियों और इनके अहलखाना से यकजहती का इजहार करें। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। हर मुहिब वतन पाकिस्तानी अपनी मिट्टी की मोहब्बत में शहीद होने वालों से वालियाना मोहब्बत को अपना फर्ज समझता है। जिन लोगों ने ये बेईमाना एक्ट किया है और उन्होंने पाकिस्तान के करोड़ों लोगों के दिलों को दुखी किया है, वो सजा से नहीं बच सकते। स्पीकर कौमी असेंबली और चेयरमैन सेनेट कहते हैं, हमारा ईमान है पाकिस्तानी कौम शहदा की कुर्बानियों को ना कभी भूली है और ना कभी भूलेगी। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने कहा, शहदा को भूलने वाली कौमों का तारीख में कोई नाम तक नहीं लेना। चारों सूबों के गवर्नर्स और वज़राए आला समेत दीगर सियासी कायदीन के भी खसूसी पैगाम। 9 मई के वाक़ये में हमारे शोहदा की तौहीन की गई और आज
کا خاص طور پہ جو دن بنایا جا رہا ہے وہ اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ جس نے بھی شہداء کی توہین کی اس پر لعنت بھیجی جائے اور اس کو بتایا جائے کہ ہمارے لیے خالی 6 ستمبر نہیں، ہم ہر دن کو اپنے شہیدوں کے لیے منائیں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں شہداء کی توہین کرنے والوں کی تلاش جاری ہے۔ 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کو جلایا گیا۔ زندہ قومیں اپنے شہداء کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں۔ تقریب سے خطاب۔ سپریم کورٹ نے نگران حکومت کی مدت میں توسیع آئین کی روح کے منافی قرار دے دی۔ سپریم کورٹ نے پنجاب انتخابات پر الیکشن کمیشن کی نظر ثانی درخواست پر سماعت۔ اگر صوبائی اسمبلی 6 ماہ میں تحلیل ہو جائے تو کیا نگران حکومت 4.5 سال رہے گی؟ جسٹس اعجاز الحسن کا وکیل الیکشن کمیشن سے استفسار۔ آپ نے نظر ثانی کا دائرہ کار مرکزی کیس سے زیادہ بڑا کر دیا ہے۔ جسٹس منیب اختر کے ریمارکس۔ کب تک انتخابات آگے کر کے جمہوریت قربان کرتے رہیں گے؟ چیف جسٹس کا انتخابات سے متعلق نظر ثانی درخواست پر سماعت میں استفسار۔ کہا جب بھی جمہوریت کی قربانی دی گئی کئی سال نتائج بھگتے، تاریخ میں کئی مرتبہ جمہوریت قربان کی گئی۔ چیف جسٹس عوام کو اپنی رائے کے اظہار کا موقع ملنا چاہیے۔ عمران خان کا پارٹی تحلیل کی کوشش اور رہنماؤں کو پارٹی چھوڑنے پر مجبور کرنے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع۔ پاکستان تحریک انصاف کو تحلیل کرنے کی کوششیں کالعدم قرار دی جائیں۔ ایم پی او کے تحت گرفتار کارکنان اور رہنماؤں کو رہا کرنے کا حکم دیا جائے، استدعا کی گئی۔ میں ایک بہت ہی غور و فکر کے بعد اس نتیجے پہ پہنچا کہ میں آج پیپلز پارٹی میں باضابطہ طور پہ شمولیت کا اعلان کر رہا ہوں۔ تحریک انصاف میں پارٹی چھوڑنے والوں کی لائن لگ گئی۔ رہنما تحریک انصاف ڈاکٹر حیدر علی کا پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان۔ فیصل کریم کنڈی نے خوش آمدید کہا، بولے اگر پی ٹی آئی قیادت سیاسی روش اختیار کرتی تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ میں پارٹی ٹکٹ بھی واپس کرتا ہوں اور 9 مئی کے واقعے کے بعد پی ٹی آئی سے علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں۔ ملتان میں سابق ایم پی اے حاجی جاوید اختر انصاری کا پارٹی سے علیحدگی کا اعلان۔ پریس کانفرنس میں 9 مئی کے پرتشدد واقعات کی مذمت کی۔ کہا 9 مئی کو جو ہوا اس پر افسوس ہے، پارٹی کا ٹکٹ واپس کرتا ہوں۔ میں آج پاکستان مسلم لیگ میں شمولیت کا اعلان کر رہی ہوں۔ عائشہ گل علی نے مسلم لیگ کا جوائن کر لی۔ لاہور میں پریس کانفرنس میں کہا شہداء کے لواحقین کو سلام عقیدت۔ کہا سب پاکستانی شہداء کی قربانیوں کو جانتے ہیں۔ پاکستان کا ہر شہری پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے۔ چودھری سرور نے کہا پارٹی کا حجم دن بدن بڑھ رہا ہے۔ ہم نے پاکستان تحریک انصاف حقیقی بنانے کا فیصلہ کیا ہے، جو کہ آج یوم شہداء کے دن، اس دن میں پاکستان تحریک انصاف حقیقی کو اعلان کرنے جا رہا ہوں۔ پی ٹی آئی کے حصے بکھرے ہونے لگے۔ ملتان سے راؤ یاسر نے پی ٹی آئی حقیقی اعلان کر دیا۔ کہا کہ یوم تکریم شہدائے پاکستان کے دن 9 مئی کا انکار۔ کہا 9 مئی کے ذمہ داران اور ملک دشمنوں کے درمیان کوئی فرق نہیں رہا۔ جیلوں میں بند رہنماؤں اور کارکنان کو اپنی پارٹی جوائن کرنے کی دعوت۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کہتے ہیں دنیا کو اس وقت متعدد چیلنجز کا سامنا ہے۔ موسمی تبدیلیوں کے نقصانات پر دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ طلباء معاشرے کے لیے بہتری کا کردار ادا کریں۔ امید ہے پاس ہونے والے نوجوان ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کریں گے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ آنے والے وقت میں جب یہ ترسیل کا معاملہ روس سے ایک تسلسل کے ساتھ تیل آنا شروع ہوگا تو آپ کو خود نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ کتنا اس میں ہمیں بینیفٹ، ہمارے عوام کو اوپر بوجھ کتنا کم ہو رہا ہے۔ وزیر مملکت مصدق ملک کہتے ہیں 10 ارب ڈالر کی پیٹرولیم ریفائنری میں نئی سرمایہ کاری ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان میں دنیا بھر سے آئل ریفائنری سیکٹر میں سرمایہ کاری کی جائے گی۔ روس سے 20% تیل خریدا ہے۔ کہا ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن منصوبے کی تکمیل پر مشاورت جاری ہے۔
हमारा मर्दम शुमारी में आबादी को कम गिनने का खदशा सच साबित हुआ। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नेमुर रहमान की गुफ्तगू, कहा अभी भी कराची के 1.5 करोड़ लोगों को नहीं गिना गया, कराची वालों की नुमाइंदगी खत्म की जा रही है। शहरे इक़्तिदार का चेहरा फिर धुल गया। सुबह बारिश से मौसम दिल फरेब हो गया। दीगर शहरों में मगरिब से दाखिल होने वाली हवाएं अपना असर दिखाने लगी। खैबर पख्तूनख्वा, मशरकी बलूचिस्तान, बालाई सिंध, पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में तेज हवाएं और गरज चमक के साथ बारिश और चंद मकामात पर यालाबारी का इम्कान।